दानियल की आंखों में वो तजलील और नदामत देखकर आयशा के दिल में एक अजीब सा सुकून उतर रहा था, क्योंकि आज वक्त ने अपना पहिया मुकम्मल तौर पर घुमा दिया था। वो शख्स जो कभी अपने बाप की दौलत के नशे में चूर होकर आयशा को अपनी ठोकर पर रखता था, आज उसी लड़की के सामने घुटनों के बल बैठा अपनी बर्बादी का रोना रो रहा था। और उसकी आवाज में वही बेबसी थी जो कभी आयशा की जिंदगी का हिस्सा रही थी। आयशा ने अपनी शाहाना कुर्सी पर बैठकर बड़े सुकून से उसकी तरफ देखा, और उसके चेहरे पर एक फातिहाना मुस्कुराहट आ गई, क्योंकि उसने साबित कर दिया था कि जब एक गरीब लड़की अपने वक़्कार की जंग लड़ने पर आती है तो वो बड़े-बड़े तख्तो ताज गिरा देती है। दानियल का एक-एक आंसू आयशा के पुराने ज़ख्मों के लिए मरहम बन रहा था, मगर उसके दिल में अब उसके लिए कोई हमदर्दी बाकी नहीं थी, बल्कि सिर्फ वो हकारत थी जो उसने बरसों अपने सीने में दबा कर रखी थी। आयशा को याद आया कि किस तरह उस शख्स ने उसे एक पल में पराया कर दिया था, और आज कुदरत ने उसे उसकी चौखट पर भिखारी बनाकर ला खड़ा किया था। कामयाबी की इस बुलंदी तक पहुंचने का सफर किसी आग के दरिया को पार करने जैसा था, जिसकी शुरुआत उसी दिन हो गई थी जब आयशा ने अपनी माँ के सामने पहली बार अपने ख्वाबों की कीमत रखी थी। आयशा अपनी माँ जुबैदा बेगम के सामने खड़ी उस गुर्बत और कसमसरी पर अपनी शदीद नफरत का इजहार कर रही थी, क्योंकि वो मजीद अपनी ख्वाहिशात को मार नहीं सकती थी। उसे साफ अल्फाज में कह दिया था कि जिस लड़के से मोहब्बत करती है वो शहर का एक बड़ा बिजनेसमैन है, और वो इसे इस जहन्नुम जैसी जिंदगी से निकाल कर एक ऐसी दुनिया में ले जाएगा जहां उसे किसी चीज की कमी नहीं होगी। जुबैदा बेगम की आंखों में परेशानी और खौफ था, क्योंकि वो जानती थी कि अमीरों के घरों की दीवारें गरीबों के लिए बहुत ऊंची होती हैं, मगर आयशा उनकी किसी बात को सुनने के लिए तैयार नहीं थी। उसके नजदीक दानियाल की मोहब्बत एक ऐसा मजबूत किला था जिसे दुनिया की कोई भी ताकत नहीं गिरा सकती थी, और उसे पूरा यकीन था कि दानियाल उसके लिए अपनी तमाम दौलत और खानदानी रुतबे को भी ठुकरा देगा, क्योंकि उसने हमेशा उसे यही यकीन दिलाया था। आयशा की बातों में एक ऐसी तड़प थी जो बरसों की महरूमियों और तशना लबी से पैदा हुई थी, क्योंकि उसने हमेशा अपनी पसंद के खाने और अच्छे कपड़ों के लिए तरसते हुए खुद को देखा था, और अपनी ज़िंदगी में वो तमाम आसाइशें चाहती थी जो उसे सिर्फ एक अमीर शख्स का साथ मिलने से ही हासिल हो सकती थी। और इसीलिए उसने दानियाल को अपना वाहिद निजात और हिंद समझ लिया था। उसकी माँ उसे बार बार समझाती रही कि बेटा, मोहब्बत अपनी जगह, मगर माशरे के तलक हकाइक बहुत मुख्तलिफ और बेरहम होते हैं। लेकिन आयशा के सर पर तो दौलत और सुकून जिंदगी पाने का ऐसा भूत सवार था जो इसे किसी भी मुमकिन खतरे को देखने नहीं दे रहा था। उसके नज़दीक गुर्बत एक ऐसी लानत थी जिससे पीछा छुड़ाने के लिए वो किसी भी हद तक जाने को तैयार थी, और दानियाल उसके लिए इस अंधेरी सुरंग के आखिर में नजर आने वाली रोशनी की वाहिद किरण था। जुबैदा बेगम ने जब देखा कि आयशा किसी भी कीमत पर अपनी जिद से पीछे हटने को तैयार नहीं है, तो उन्होंने एक आखिरी और हतमाई फैसला सुनाते उसे खबरदार कर दिया कि अब जुबानी दावों का वक्त खत्म हो चुका है। उन्होंने आयशा से बहुत संजीदगी से और सख्ती से कहा कि अगर दानियाल वाकई तुमसे निकाह करने में मुखलिस है तो उसे कहो फौरी तौर पर अपने वालिदैन को लेकर हमारे घर आए, ताकि तुम्हारा रिश्ता तय हो सके। माँ का ये फैसला आयशा के लिए एक बहुत बड़ा इम्तिहान था, क्योंकि वो दिल ही दिल में जानती थी कि दानियाल ने अभी तक अपने घर में इस रिश्ते के बारे में कोई बात नहीं की, मगर उसने अपने लहजे में मुकम्मल एतमाद पैदा करते अपनी माँ की बात मान ली थी। जुबैदा बेगम ने उसे ये भी साफ बता दिया था कि अगर वो एक हफ्ते के अंदर रिश्ता लेकर नहीं आया तो उसकी शादी अपनी ही बरादरी की किसी गरीब मगर मुख्तई लड़की से कर देंगे, क्योंकि वो मजीद उसे माशरे की बदनामी और तंज की जद में नहीं देख सकती थी। आयशा के लिए ये अल्टीमेटम किसी बड़ी क़यामत से कम नहीं था, क्योंकि उसे किसी गरीब के साथ दोबारा वही महरूमी वाली ज़िंदगी गुजारने के तसव्वुर से ही हौलाता था, और वो इस गरीबी के चक्कर से हमेशा के लिए पीछा छुड़ाना चाहती थी। उसने अपने दिल में ये पक्का और अटल इरादा कर लिया कि वो कल ही दानियाल से मिलेगी, और उसे अपनी माँ के उस आखिरी फैसले के बारे में बताकर उसे मजबूर करेगी कि वो मजीद देर ना करे और अपने घर वालों को मना कर जल्द अज जल्द रिश्ता लेकर आए। उस रात वो देर तक अपने मुस्तकबिल के उस सुनहरी और रंगीन ख्वाबों में खोई रही, जहाँ अब सिर्फ खुशियाँ और राहतें ही नजर आ रही थी। और उसे इस बात का जरा भी अंदाजा नहीं था कि उसकी ये हद से भरी हुई खुद एतमादी उसे किसी बड़े तूफान की तरफ धकेल रही है। उसके ख्याल में दानियाल उसकी मोहब्बत पे इस कदर गिरफ्तार था कि अपने सख्त गैर बाप को हर हाल में मना लेगा, और फिर वो दिन दूर नहीं जब उस छोटे से तंग घर से निकलकर एक बहुत बड़े बंगले की मलका बन जाएगी, जहाँ उसे अपनी मर्जी का लिबास पहनने
اپنی پسند کا کھانا کھانے کے لیے کسی کی اجازت یا پیسوں کی فکر نہیں کرنی پڑے گی۔ اگلی روز ملاقات کے وقت عائزہ نے اپنے دل کی دھڑکنوں کو سنبھالتے ہوئے دانیال کے سامنے وہ تمام باتیں رکھ دی جو اس کی ماں نے اسے کہی تھی، کیونکہ اب اس کے پاس مزید انتظار کرنے کا وقت نہیں بچا تھا۔ اس نے دانیال کو بہت سنجیدگی سے سمجھایا کہ ہمارے یہاں متوسط طبقے کے گھرانوں میں بیٹیوں کی شادی کے فیصلے بہت جلد کر لیے جاتے ہیں۔ اگر ہم نے اب بھی دیر کر دی تو شاید بہت دیر ہو جائے گی، کیونکہ میری ماں اب مزید کسی تاخیر کے حق میں نہیں ہے۔ عائشہ کی آواز میں ایک عجیب سی لرزی تھی جب اس نے دانیال کو بتایا کہ اسے اپنی ماں کو یہ ثابت کرنا ہے کہ ان دونوں کا رشتہ محض خواب نہیں بلکہ ایک حقیقت ہے جسے بہت جلد سب کے سامنے آ جانا چاہوگا، ورنہ اسے کسی ایسے شخص کے ساتھ زندگی گزارنے پر مجبور کر دیا جائے گا جس کا اس نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا۔ دانیال اس کی باتوں پر خاموشی سے اسے سن رہا تھا، کیونکہ جب اس نے یہ کہا کہ وہ اپنے گھر والوں سے اس بارے میں بات کرے گا تو عائزہ کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی، کیونکہ اسے اس بات کا گمان بھی نہیں تھا کہ دانیال نے ابھی تک اپنے والدین کو اپنے دل کا حال نہیں بتایا۔ عائزہ کا چہرہ پریشانی اور صدمے سے سفید پڑ گیا تھا، کیونکہ وہ تو یہی سمجھ رہی تھی کہ دانیال نے سب کو منا لیا ہوگا اور اب رشتہ لے کر آنے کی رسمی بات باقی ہوگی، مگر حقیقت اس کے برعکس تھی۔ اسے دانیال کی اس خاموشی پر ایک لمحہ کے لیے شدید غصہ بھی آیا اور خوف بھی محسوس ہوا کہ جس شخص کے بھروسے اپنی ماں سے لڑ آئی تھی وہ ابھی تک اسے اپنے گھر میں پہلا قدم بھی نہیں اٹھا سکتا تھا۔ مگر دانیال نے اسے دوبارہ یقین دلایا کہ اپنے والدین کو ہر صورت منا لے گا، کیونکہ وہ اس کے بغیر اپنی زندگی کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ عائشہ نے بوجھل دل کے ساتھ اس کی بات پر یقین تو کر لیا، مگر اس کے ذہن میں وسوسوں نے ڈیرے ڈال لیے تھے کہ اگر دانیال کا باپ نہ مانا تو اس کا کیا بنے گا اور وہ اپنی ماں کو کیا جواب دے گی۔ اسے دانیال سے وعدہ لیا کہ وہ کل ہی اپنے گھر میں بات کرے گا اور اسے خوشخبری سنائے گا، کیونکہ اب اس کی زندگی کا سارا دار و مدار صرف دانیال کے اس ایک فیصلے پر تھا جو اسے غربت کی دلدل سے نکال کر خوشیوں کے جہاں میں لے جا سکتا تھا۔ دانیال جب اپنے گھر پہنچا تو اس کے دل میں ایک انجانا سا خوف تھا، مگر اس نے اپنی تمام تر ہمت جمع کی اور کھانے کی میز پر اپنے باپ سیٹھ ہاشم کے بارے میں بات شروع کر دی۔ جیسے دانیال نے عائزہ کا ذکر کیا اور اس سے شادی کی خواہش کا اظہار کیا تو پورے کمرے میں ایک دم جیسے سناٹا چھا گیا اور سیٹھ ہاشم کا چہرہ غصے سے ٹمٹما اٹھا، کیونکہ اس کے نزدیک طبقوں کا فرق صرف ایک ایسی دیوار تھی جسے کبھی گرایا نہیں جا سکتا تھا۔ سیٹھ ہاشم نے اپنی آواز کی پوری گرج کے ساتھ دانیال کو جھاڑ پلائی کہ تمہارا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا جو تم ایک 2 ٹکے کی مڈل کلاس لڑکی کو اس گھر کی بہو بنانے کے خواب دیکھ رہے ہو، جس کی اوقات ہمارے سامنے کچھ بھی نہیں ہے۔ دانیال نے بہت نرمی سے اپنے باپ کو سمجھانے کی کوشش کی کہ عائزہ کوئی عام لڑکی نہیں بلکہ وہ بہت سلجھی ہوئی خوبصورت اور نفیس ہے اور کہیں سے بھی غریب نہیں لگتی، کیونکہ وہ اپنے ماں باپ کو بہت اچھے طریقے سے سنبھالنا جانتی ہے۔ اس نے اپنے باپ کو بتایا کہ عائزہ کا پہننا اوڑھنا اور اس کی گفتگو اتنی باوقار ہے کہ کوئی بھی اسے دیکھ کر یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس کا تعلق کس غریب گھرانے سے ہے۔ مگر سیٹھ ہاشم کے نزدیک یہ سب باتیں بے معنی تھی، کیونکہ وہ صرف خاندانی پس و منظر اور بینک بیلنس کو ہی اہمیت دیتے تھے۔ دانیال کی ماں اگرچہ اتنی سخت نہیں تھی، مگر وہ بھی اپنے شوہر کے غصے کے سامنے خاموش رہنے میں ہی عافیت سمجھتی تھی، جبکہ دانیال مسلسل اپنے باپ کی تلخ باتوں کا جواب دے رہا تھا، کیونکہ اسے عائزہ سے سچی محبت تھی اور وہ کسی اور سے شادی نہیں کر سکتا تھا۔ گھر میں پیدا ہونے والی اس بدمزگی اور دانیال کی مسلسل ضد نے سیٹھ ہاشم کو مزید تیش دلایا، کیونکہ انہیں یہ برداشت نہیں تھا کہ ان کا اکلوتا بیٹا ایک معمولی سی لڑکی کی خاطر ان کے سامنے زبان چلائے۔ دانیال نے جب یہ دیکھا کہ اس کا باپ کسی صورت ماننے کو تیار نہیں ہے تو اس نے جذباتی ہو کر کہہ دیا کہ اگر عائشہ نہ ملی تو اپنی زندگی تباہ کر دے گا، جس پر سیٹھ ہاشم نے ایک سرد مسکراہٹ کے ساتھ اسے ایسا مشورہ دیا جس نے دانیال کو سوچنے پر مجبور کر دیا۔ دانیال کو لگ رہا تھا کہ اس کی محبت اس کے باپ کے پتھر دل کو پگھلا دے گی، مگر وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ سیٹھ ہاشم کے ذہن میں کوئی اور منصوبہ چل رہا ہے جو عائشہ کی زندگی کے تمام رنگ چھین لینے کے لیے کافی ہوگا۔ دانیال کے گھر میں اس رات جو طوفان کھڑا ہوا تھا اس کی تپش اگلے کئی گھنٹوں تک محسوس کی جا رہی تھی اور فضا میں پھیلی وہ کڑواہٹ کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ اگلی صبح جب ناشتے کی میز پر سب جمع ہوئے تو وہاں ایک عجیب سی گھٹن اور بھوچل پن تھا،
کیونکہ دانیال نے پوری رات جاگ کر گزاری تھی اور اس کی سرخ آنکھیں اس کے اندرونی کرب اور بے چینی کی واضح گواہی دے رہی تھی۔ سیٹھ ہاشم جو اپنے فیصلوں میں کسی پتھر کی طرح سخت اور اٹل تھے، دانیال کی اس بگڑتی ہوئی حالت کو دیکھ کر اندر اندر بچو تاپ کھا رہے تھے، مگر ان کے چہرے پر اب بھی ایک فاتحانہ سرد مہری برقرار تھی۔ انہوں نے اپنی چائے کا کپ میز پر رکھتے دانیال کی طرف ایک گہری اور تیکھی نظر ڈالی اور پھر بہت ٹھہرے ہوئے لہجے میں اپنی کڑی شرط رکھی کہ اگر وہ واقعی اس میڈل کلاس لڑکی کے لیے اتنا ہی سنجیدہ ہے تو ایک بار اس سے ملنے کے لیے تیار ہو، مگر یہ ملاقات کسی صورت ان کے گھر پر نہیں ہوگی، کیونکہ ان کے نزدیک عائشہ کی اتنی اوقات نہیں تھی کہ اسے ان کی خاندانی دہلیز کے اندر قدم رکھنے کی اجازت دی جائے۔ سیٹھ ہاشم نے بہت کرختگی سے دانیال کو یہ جتایا جس لڑکی سے شہر کے کسی مشہور اور مہنگے ریسٹورینٹ میں ملیں گے، اور اگر انہیں وہ لڑکی پسند آ گئی تو اس کی شادی کے بارے میں سوچ سکتے ہیں، لیکن اگر وہ اس کے معیار پر پورا نہ ہوتے تو دانیال کو ہمیشہ کے لیے چھوڑنا ہوگا، ورنہ اسے تمام خاندانی جائیداد اور کاروبار سے آگ کر دیا جائے گا۔ دانیال کے لیے ایک ایسا گھٹن راستہ تھا جہاں اسے اپنی محبت اور اپنی تمام آسائشوں میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا تھا، مگر وہ عائشہ کی شخصیت اور اس کے وقار پر اس قدر بھروسہ رکھتا تھا کہ اس نے اپنے باپ کی یہ سخت شرط بغیر کسی بحث کے مان لی۔ اسے پورا یقین تھا کہ جب اس کے والدین عائشہ سے ملیں گے تو اس کے بولنے کا انتظار اور اس کی نفاست دیکھیں گے تو وہ پھر اس کی غربت کو بھول کر اسے اپنی بہو تسلیم کرنے پر مجبور ہو جائے گی، کیونکہ وہ عام لڑکیوں کی طرح نہیں تھی، بلکہ اس کے ہر انداز میں ایک خاص قسم کی کشش اور تمیز جھلکتی تھی۔ دانیال نے اسی وقت عائشہ کو فون کیا اور اسے اس ملاقات کے بارے میں بتایا۔ عائشہ کے دل میں ایک طرف تو خوشی کی لہر دوڑ گئی، مگر دوسری طرف اسے بلاخر اپنی سچائی ثابت کرنے کا موقع بھی مل رہا تھا، اور وہ سیٹھ ہاشم کے روب اور ان کی کڑی شرط کے بارے میں سوچ کر اندر ہی اندر لرز بھی رہی تھی، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ ایک ملاقات اس کی پوری زندگی کا سب سے بڑا فیصلہ کرنے والی ہے۔ دانیال نے اسے فون پر بار بار تسلی دی اور کہا کہ وہ بالکل بھی پریشان نہ ہو، کیونکہ اس کی خوبصورتی اور اس کا سلیقہ ہر کسی کا دل جیت لینے کے لیے کافی ہے، اور اسے صرف یہ ثابت کرنا ہے کہ وہ ان کے خاندان کے ساتھ چلنے کی پوری صلاحیت رکھتی ہے۔ عائشہ نے فون رکھنے کے بعد اپنی ماں کو اس خوشخبری کے بارے میں بتایا تو زبیدہ بیگم کے چہرے پر خوشی کے بجائے فکر کی لکیریں مزید گہری ہو گئی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اس قسم کی آزمائشی ملاقاتیں اکثر غریبوں کے لیے تذلیل کا سامان بنتے ہیں، مگر عائشہ نے اپنی ماں کا ہاتھ تھام کر انہیں یقین دلایا کہ وہ دانیال کو کبھی مایوس نہیں ہونے دے گی اور اپنی قسمت بدل کر ہی رہے گی۔ 2 دن بعد وہ فیصلہ کن شام آ گئی جس کا عائشہ کو بے صبری اور خوف کے ساتھ انتظار تھا، اور اس نے اس ملاقات کے لیے اپنے پاس موجود سب سے بہترین اور نفیس لباس کا انتخاب کیا تاکہ وہ دانیال کے باپ کے سامنے ایک باوقار لڑکی کے روپ میں آ سکے۔ اس نے اپنے چہرے پر ایک ایسی مسکراہٹ اور مصنوعی اعتماد سجا لیا تھا جو اس کی اندرونی گھبراہٹ کو چھپانے کے لیے کافی تھا، مگر اس کے دل کی دھڑکنیں مسلسل اس کی بے چینی کا پتہ دے رہی تھی۔ جب وہ اس بڑے سے ریسٹورینٹ میں پہنچی جہاں دانیال کے والدین اس کا انتظار کر رہے تھے تو وہاں کی چمک دھمک اور پرتعیش ماحول دیکھ کر اسے ایک لمحے کے لیے اپنی غریبی کا شدت سے احساس ہوا، مگر اس نے فوری طور پر خود کو سنبھالا اور پر اعتماد قدموں کے ساتھ ان کی مخصوص میز کی طرف بڑھی۔ اسی ریسٹورینٹ کے ایک کونے میں اپنی ایک اہم میٹنگ کے سلسلے میں موجود شہریار نامی ایک باوقار شخص جو اپنی بے پناہ دولت اور رتبے کے باوجود بہت زیادہ اور دور اندیش تھا، اپنی فائل سے نظریں ہٹا کر اس لڑکی کو دیکھنے لگا جو اس سنگدل نظروں کے سامنے بہت حوصلے سے کھڑی تھی۔ شہریار نے دور سے ہی نوٹ کیا کہ عائشہ کا لباس اگرچہ بہت مہنگا نہیں تھا، مگر اسے پہننے کا سلیقہ اور اس کی چال ڈھال اسے کسی امیر ذاتی سے کم نہیں دکھا رہی تھی، اور اس کی یہ نفاست شہریار کو ایک ہی نظر میں متاثر کر گئی۔ وہ خاموشی سے عائشہ کے چہرے کے تاثرات کا مطالعہ کر رہا تھا۔ اسے یہ محسوس ہو رہا تھا کہ لڑکی ایک ایسی جنگ لڑنے آئی ہے جس کے نتائج شاید اس کے حق میں نہیں ہوتے، کیونکہ سیٹھ ہاشم کے چہرے پر موجود حقارت صاف چھپائے نہیں چھپ رہی تھی۔ شہریار نے اپنی میٹنگ کو ایک طرف رکھ کر اس تماشے کو دیکھنے میں دلچسپی لینا شروع کر دی، کیونکہ اسے عائشہ کی شخصیت میں کوئی ایسی کشش نظر آئی تھی جو اسے باقی دنیا سے الگ کر رہی تھی، اور وہ یہ جاننا چاہتا تھا کہ معصوم لڑکی ان شکاریوں کا سامنا کیسے کرے گی۔ عائشہ جب ان کی میز پر پہنچی اور دانیال نے بہت ادب سے اس کا تعارف کروایا
تو सेठ हाशिम ने उसे सर से पाँव तक ऐसी नज़रों से देखा जैसे वो किसी हकीर चीज़ का मुआयना कर रहे हो। उनकी सर्द नज़र ने आयशा के अंदर मौजूद सारे एतमाद को एक पल में हिला कर रख दिया। माहौल में एकदम जैसे सर्द लहरी छा गई। आयशा को अपने गले में फंदा सा महसूस होने लगा, मगर दानियाल की मोहब्बत की खातिर सब कुछ सहने के लिए वो तैयार थी, क्योंकि उसे मालूम था कि उसकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा और आखिरी इम्तिहान है, जिसमें कामयाबी उसे वो तमाम खुशियां दे सकती है जिसका उसने बरसों इंतज़ार किया था। सेठ हाशिम ने आयशा को बैठने का इशारा किया, बल्कि अपनी नफरत भरी आंखों से उसे घूरते रहे, जिसने आयशा की रूह तक को थरा दिया था। मगर वो फिर भी अपने होंठों पर एक मुस्लिथी मुस्कुराहट लाने की कोशिश करती रही, ताकि माहौल की संगीनी को कम किया जा सके। शैय्यार ने अपनी मेज पर देखा। आयशा की उंगलियां बेचैनी से अपनी बैग को मरोड़ रही थी, जो उसकी अंदरूनी जंग की वाहद अलामत थी। वक्त उसका सर अब भी वकार के साथ बुलंद था, और यही यही वो लम्हा था जब शैय्यार के दिल में उस लड़की के लिए एक अजीब सी हमदर्दी पैदा हुई कि आखिर उस लड़की में ऐसी क्या बात है जो इसे इन मुतकब्बिर लोगों के सामने झुकने नहीं दे रही। दानियाल भी अपने बाप के खामोश गुस्से को देखकर पसीने में शराबूर हो रहा था, मगर उसने बड़ी मुश्किल से हिम्मत जमा की और आयशा से कुछ सवाल करने की दरख्वास्त की, ताकि गुफ्तगू को का बाकायदा आगाज हो सके और ये अजियतनाक खामोशी किसी तरह खत्म हो। आयशा ने गहरा सांस लिया और अपने पूरे वजूद को समेट कर उन कड़ी नजरों का सामना करने के लिए खुद को तैयार किया, क्योंकि उसे मालूम था कि अगला 1 घंटा उसके लिए मुस्तकबिल की सिमत मुतय्यन करने वाला है, चाहे या तो वो जीत जाएगी या हमेशा के लिए अपनी हस्ती हार जाएगी। सेठ हाशिम ने अपनी गुफ्तगू का आगाज ही ऐसे नरम जहरीले सवालात से किया जो बराह रास्त आयशा को ये वक़ार पर चोट कर रहे थे, क्योंकि उनका मकसद उन्हें उसे जानना नहीं बल्कि उसकी औकात याद दिलाना था। उन्होंने आयशा से उसके बाप के काम और उनके छोटे से घर के बारे में ऐसी हकारत से पूछा कि आयशा के लिए अपनी आवाज़ को काबू में रखना मुश्किल हो गया था, क्योंकि उसने फिर भी बहुत अदब से जवाब देने की कोशिश की थी, ताकि दानियाल की इज्जत पर हर्फ ना आए। सेठ हाशिम ने उसे बोलने का मौका दिए बगैर ही अपनी नफरत का इजहार करना शुरू कर दिया और बड़ी बेरहमी से कहा कि लिबास और बनाव संगार से गुर्बत की बू नहीं छुपाई जा सकती, और तुम जैसी लड़के सिर्फ दौलत की लालच में बड़े ख्वाब देखती है। उन्होंने आयशा को मुखातिब करते हुए कहा, तुम हमारे खानदानी वकार और माशरती रुतबे के साथ एक कदम भी नहीं चल सकती, क्योंकि तुम्हारी लड़ाई उस नीच और घटिया तिबके से जुड़ी है जहां सिर्फ महरूमियों का राज होता है। आयशा का दिल तेजी से धड़क रहा था और उसे अपनी आंखों पर आंसू तड़पते हुए महसूस हो रहे थे, मगर उसने अपने लब सी लिए, क्योंकि उसे दानियाल से अब भी यही उम्मीद थी कि वो अपने बाप को रोकेगा और उसकी तजलील पर खामोश नहीं रहेगा। सेठ हाशिम ने अपनी गुफ्तगू के दौरान एक बार फिर दानियाल की तरफ नहीं देखा था, बल्कि उनकी पूरी तवज्जो आयशा के नीचा दिखाने पर थी, और उन्होंने इसे सरेआम एक ऐसी हकीर चीज बनाकर पेश किया था जिसकी उनके नजदीक कोई अहमियत ही नहीं थी। दानियाल अपनी कुर्सी पर बैठा पसीने में शराबूर हो रहा था, मगर उसके अंदर इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो अपने मुतकब्बिर बाप की आंखों में आंखें डालकर आयशा का दिफा कर सके, और उसकी खामोशी आयशा के लिए किसी जहर के घूंट से कम नहीं थी। सेठ हाशिम ने आयशा को 2 टके की लड़की कहकर पुकारा और ये वाज़ेह कर दिया कि वो किसी भी सूरत उसे अपने घर की दहलीज पार नहीं करने देगी, क्योंकि उनके नज़दीक खानदानी वकार सबसे बढ़कर था और वो किसी गरीब को अपनी बराबरी का दर्जा नहीं दे सकते थे। आयशा को लग रहा था कि उसके जिस्म से रूह निकल रही है, मगर वो इस तजलील को सिर्फ इसलिए सह रही थी कि उसे दानियाल की मोहब्बत पर हद से ज़्यादा यकीन था, जो अब धीरे धीरे टूट रहा था। आयशा ने जब देखा कि सब कुछ उसके हाथ से रेत की तरह निकल रहा है, तो उसने आखिरी कोशिश के तौर पर बड़ी आजिज़ी से सेठ हाशिम से एक मौका देने की इल्तिजा की और कहा कि उसे सिर्फ एक बार अपनी बहू बनाकर देखे। अगर वो अच्छी साबित ना हुई तो बेशक उसे निकाल दीजिएगा। उसकी आवाज़ में मौजूद तड़प और बेबसी किसी भी पत्थर दिल इंसान को पिघला सकती थी, मगर सेठ हाशिम पर उसका कोई असर न हुआ, बल्कि उन्होंने मजीद गुस्से से दानियाल की तरफ देखा और उसे फौरी तौर पर वहां से उठने का हुक्म दिया। उन्होंने दानियाल को 2 टूक अल्फाज में धमकी दी कि अगर वो 1 मिनट के लिए भी इस लड़की के पास मजीद बैठा रहा तो इससे अपना हर रिश्ता ख़त्म कर देंगे और इसे हमेशा के लिए आग कर देंगे, क्योंकि वो अपनी जायदाद किसी नीच लड़की के हवाले नहीं कर सकते। दानियाल जो अब तक अपनी मोहब्बत के बड़े बड़े दावे करता फिर रहा था, अपने बाप की इस खौफनाक धमकी के सामने बिल्कुल ढेर हो गया।
उसने एक लम्हा ज़ाय किए बगैर अपनी कुर्सी छोड़ दी ताकि वो अपने बाप की नाराज़गी और माली नुकसान से बच सके। आयशा उसे फटी-फटी निगाहों से दिख रही थी, जैसे उसे अपनी समातों पर यकीन ना आ रहा हो कि जिस शख्स के लिए उसने सारी दुनिया से बगावत की थी, वो उसे इस हालत में तन्हा छोड़कर जा रहा था। दानियल ने आयशा की तरफ एक नज़र भी न डाली और खामोशी से अपने वालिदैन के पीछे पीछे रेस्टोरेंट से बाहर निकल गया, जैसे उसे जानता ही ना हो। और उसका ये अमल आयशा के सीने में किसी खंजर की तरह पेवस्त होकर उसे लहू-लुहान कर गया। सेठ हाशिम और उनकी बीवी के जाने के बाद वो बड़ी देर तक वहीं साकित बैठी रही। उसे महसूस हुआ कि उसके गिर्द मौजूद सारी रौनकें एकदम से गहरे अंधेरे में बदल गई हैं और अब उसके पास वापसी का कोई रास्ता नहीं। और उसकी तमाम उम्मीदें और ख्वाब जिसने दानियाल के साथ मिलकर सजाए थे, अब किरची किरची होकर उसके पाँव में बिखर चुके थे। उसे अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा और नाकाबिले फरामोश धोखा मिल चुका था। वो इस पुरताइश रेस्टोरेंट में खुद को दुनिया की सबसे गरीब और बेसहारा लड़की महसूस कर रही थी, क्योंकि इसका वो वाहिद सहारा भी उसे छोड़कर चला गया था, जिसके लिए उसने अपनी माँ के सामने गर्दन ऊंची की थी। और आज वो शर्मिंदगी से झुक गई थी। उसके आंसू अब बेकाबू होकर उसकी गालों पर बह रहे थे और वो अपनी इस तजलील और बेवफाई पर खून के आंसू रो रही थी, मगर वहां कोई नहीं था जिसके भूजल कंधों पर हाथ रखकर उसे तसल्ली दे सके या उसके उसे इस अंधेरे से निकाल सके। आयशा को अपनी माँ के वो अल्फाज याद आ रहे थे जो उसे कभी कड़वे लगते थे, मगर आज उनकी सच्चाई ने उसे मुकम्मल तौर पर तोड़ कर रख दिया था और खुद को वो एक हारी हुई जंग की सिपाही महसूस कर रही थी, जिसकी तमाम तर वफाएं मिट्टी में मिल गई थी और उसे अपनी किस्मत की बेरहमी पर शदीद मातम करने का दिल कर रहा था। आयशा रेस्टोरेंट की इस मेज पर कितनी ही देर साकित बैठी रही, जहाँ कुछ लम्हे पहले उसकी पूरी कायनात को उजाड़ दिया गया था और इर्द गिर्द बैठे लोगों की चामगोइयां उसे अपनी रूह तक चुभती हुई महसूस हो रही थी। जब उसके अंदर सिसकने की हिम्मत भी खत्म हो गई, तो बदहवासी के आलम में बाहर की तरफ भागी ताकि दानियाल को रोक सके, क्योंकि उसे अभी भी यकीन था कि वो इतनी आसानी से उसे तनहा नहीं छोड़ सकता। और रेस्टोरेंट के बरामदे में पहुंची तो दानियाल अपनी महंगी गाड़ी का दरवाज़ा खोल रहा था कि आयशा ने दीवाना वार आगे बढ़कर उसका बाजू थाम लिया और गिड़गिड़ा कर उससे माफ़ी मांगने लगी, जैसे कसूर उसका अपना हो। उसे हिचकियाँ लेते हुए दानियाल से कहा कि वो अपने वालिदैन से एक आखिरी बार बात करे, उन्हें समझाए कि वो इसके बगैर मर जाएगी और अपनी माँ को वो क्या मुंह दिखाएगी जिससे वो लड़कर आई थी। दानियल ने अपनी नजरें चुरा ली और बड़ी बेरुखी से अपना बाजू उसकी गिरफ्त से छुड़ाते हुए कहा कि अब बहुत देर हो चुकी है और वो अपने बाप के फैसले के खिलाफ जाने की जुर्रत नहीं कर सकता। उसने आयशा को बहुत सफाकी से बताया कि अपनी पुरताइश जिंदगी, अपना कारोबार, अपना खानदानी नाम एक ऐसी लड़की के लिए कुर्बान नहीं कर सकता जिसकी माशरे में कोई पहचान ही नहीं है, जिसके पास उसे देने के लिए सिर्फ आंसू है। उसने आयशा को जताया कि उसका बाप अब बुरा हो रहा है और वो उनका वाहिद सहारा है, इसलिए वो उनका दिल दुखाकर अपनी आकबियत खराब नहीं कर सकता और ना ही उसे अब इस रिश्ते में कोई दिलचस्पी बाकी रही है। आयशा ने उसके पैरों में बैठने की कोशिश की, मगर दानियल ने उसे धतका दिया और गाड़ी में बैठकर तेजी से वहां से रवाना हो गया, जैसे वो किसी गुनाह से पीछे छुड़ा रहा हो। और वो सड़क के बीचों बीच खड़ी गिर्द उड़ाती उस गाड़ी को दिखती रही जिसमें उसके तमाम ख्वाब, उसका मान हमेशा के लिए दफन होकर जा रहे थे और उसे अपनी इस शिकस्त पर जमीन आसमान अपनी तरफ झुकते हुए महसूस हो रहे थे। उसके कानों में अब भी सेठ हाशिम के वो तहजीक अमेज अल्फाज गूंज रहे थे जिन्होंने उसे अपनी औकात का वो आईना दिखाया था, जिसमें अब उसे सिर्फ एक हारी हुई और बेवकत लड़की ही दिखाई दे रही थी। वो कितनी ही देर वहां पत्थर बनी खड़ी रही और उसे महसूस हुआ कि उसकी जिंदगी का सूरज हमेशा के लिए ढल चुका है और अब उसके पास वापसी के लिए कोई रास्ता नहीं बचा। रात की तारीकी फैलने लगी थी और आयशा के कदम उसे खुद ब खुद रेस्टोरेंट के करीब बने उस पुल की तरफ ले जा रहे थे, जहां पानी का शोर उसके अंदरूनी शोर से कहीं ज्यादा बुलंद था। मगर उसे उसकी कोई परवाह नहीं थी। उसके जहन में सिर्फ एक ही ख्याल गर्दिश कर रहा था कि जिस जिंदगी में इज्जत और मोहब्बत दोनों छिन जाए, उस जिंदगी को ढोने का अब कोई फायदा नहीं है और मौत ही उसे इस जिल्लत से निजात दिला सकती है। वो लड़खड़ाते हुए पुल की मंदिर तक पहुंची
اور نہتے نیچے بہتے ہوئے گہرے اور سیاہ پانی کو دیکھنے لگی تو اسے اپنی ماں کا وہ چہرہ یاد آیا جو اسے روکنا چاہتا تھا، مگر پھر دانیال کی وہ بے وفائی کا زخم اس قدر گہرا ثابت ہوا کہ اسے تمام رشتوں سے اپنا ناتا توڑ لینے کا فیصلہ کر لیا۔ اسے ایک لمبا سانس لیا اور اپنی آنکھیں سختی سے بند کر کے جیسے خود کو پانی کی لہروں کے حوالے کرنے کے لیے جھکاؤ دیا تو اچانک ایک نہایت مضبوط ہاتھ نے اس کی کلائی کو گرفت میں لے لیا اور اسے ایک جھٹکے سے پیچھے کی طرف کھینچ لیا۔ عائشہ نے حیرت اور غصے سے مڑ کر دیکھا تو وہی پروکار اجنبی اس کے سامنے کھڑا تھا جس نے ریسٹورنٹ میں بھی اسے اپنی گہری نظروں کے حصار میں رکھا تھا، مگر اب اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی تپش اور غصہ چڑک رہا تھا۔ شیگن نے اسے مخاطب کرتے ہوئے کہا، کیا تم واقعی اتنی کمزور ہو کہ ایک بزدل اور دولت کے پجاری انسان کی خاطر اپنی جان دینے چلی ہو، جس نے تمہاری تذلیل کرنے کے بدلے ایک لفظ بھی نہیں کہا؟ اسے حضا کو جھنجھوڑتے بتایا کہ زندگی اتنی سستی نہیں ہوتی کہ اسے کسی ایسے شخص کے قدموں میں ڈھیر کر دیا جائے تو تمہاری قدر کرنا تو دور، تمہیں پہچاننے سے بھی انکاری ہو۔ عائشہ کے پاس اس وقت کوئی دلیل نہیں تھی اور نہ ہی بولنے کی ہمت، بلکہ اس کا پورا جسم صدمے اور کمزوری کی وجہ سے بری طرح سے لرز رہا تھا اور اسے اپنا سر چکراتا اور محسوس ہو رہا تھا۔ شہریار کے الفاظ اس کے ذہن میں ہتھوڑوں کی طرح لگ رہے تھے اور صدمے کی شدید لہر نے اسے اتنا ناٹہال کر دیا کہ وہ مزید کچھ سنتی یا کہتی اس سے پہلے اس کا توازن بگڑ گیا اور وہ بے ہوش ہو کر شہریار کے بازوں میں گر گئی۔ شہریار نے اسے گرنے سے بچایا اور اس کے چہرے کی زردی دیکھ کر اسے ایک لمحے کے لیے دلی دکھ ہوا کہ اس معصوم لڑکی کو کس بے دردی سے توڑا گیا، مگر اس نے فوری طور پر اسے سنبھالا اور اپنی گاڑی کی طرف بڑھا تاکہ اسے ہسپتال پہنچا سکے۔ اسے احساس ہو گیا تھا کہ لڑکی صرف ایک مریضہ نہیں تھی بلکہ اس کی زندگی کا وہ اہم موڑ بننے والی تھی جہاں سے تقدیر کے نئے باب لکھے جانے تھے۔ اسے اس لڑکی کو دوبارہ جینے کی ہمت دینی تھی تاکہ دنیا کو اپنی اصل طاقت دکھا سکے۔ شہریار نے اپنی گاڑی کی رفتار تیز کر دی تھی کیونکہ اس کے بازوں میں موجود لڑکی کی سانسیں اکھڑ رہی تھی۔ اس کا وجود صدمے کی ٹھنڈک سے برف کی طرح جم چکا تھا۔ ہسپتال کی راہداری میں اس کی تیز قدموں کی آواز کسی آنے والے طوفان کا پتہ دے رہی تھی اور جب اس نے عائشہ کو ڈاکٹروں کے حوالے کیا تو اسے پہلی بار یہ احساس ہوا کہ وہ کسی اجنبی کے دکھ بھی انسان کو بے چین کر سکتے ہیں۔ کئی گھنٹوں کے طویل انتظار کے بعد جب عائشہ کی آنکھیں آہستہ آہستہ کھلی تو اس کے سامنے سفید چھت نہیں بلکہ دانیال کی بے وفائی کا وہ سیاہ منظر تھا جو اسے مرنے نہیں دے رہا تھا۔ اسے ہوش آیا تو پہلا احساس یہی تھا کہ وہ اپنی اس بے رحم دنیا میں موجود ہے جہاں اس کے مان کی کوئی قیمت نہیں لگی۔ اس کے چہرے کی زردی اور آنکھوں میں ٹھہرا ہوا وہ کرب دیکھ کر شہریار خاموشی سے اس کے قریب آ کر بیٹھ گیا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ اس وقت الفاظ سے زیادہ ہمدردی کی خاموشی اثر رکھتی ہے۔ عائشہ نے جب اسے پہچانا تو اس کی سسکیاں ایک بار پھر سے بے قابو ہو گئی اور وہ اپنے ٹوٹے ہوئے لہجے میں بس یہی کہہ سکی کہ اسے بچا کر اس نے اس پر کوئی احسان نہیں کیا کیونکہ اب اس کے پاس جینے کا کوئی سہارا نہیں بچا۔ اس کی ہر سسکیاں ایک ایسی کہانی سنا رہی تھی جس میں محبت کا قتل عام ہوا تھا اور شہریار نے بہت تحمل کے ساتھ اسے بولنے کا موقع دیا تاکہ اس کے سینے کا بوجھ ہلکا ہو سکے۔ عائشہ نے روتے اسے بتایا کہ کس طرح اس نے اپنی غربت کے باوجود دانیل کے وعدوں پر اعتبار کیا اور کس طرح اس کے باپ نے اسے سریعام ایک نیچ لڑکی کہہ کر اس کی روح کو زخمی کر دیا۔ اسے دانیل کی اس خاموشی کا ذکر کیا جس نے اسے پل بھر میں پرایا کر دیا تھا اور بتایا کہ جس بورے باپ کا سہارا بننے کی بات دانیال کر رہا تھا وہ دراصل اس کی اپنی بزدلی اور دولت کا لالچ تھا۔ عائشہ کے ایک آنسو اس کی تذلیل کی گواہی دے رہا تھا اور وہ بار بار یہی دہرا رہی تھی کہ وہ اپنی ماں کو کیا جواب دے گی جسے وہ بڑی فخر سے اپنی جیت کی خوشخبری سنانے کا وعدہ کرائی تھی۔ شہریار نے عائشہ کی باتوں کو بہت گہرائی سے سنا۔ اس کے چہرے پر ایک عجیب سی سنجیدگی چھا گئی کیونکہ وہ معاشرے کے ان چہروں سے بخوبی واقف تھا جو دولت کے ترازوں میں انسان کو تولتے ہیں۔ اس نے عائشہ کے آنسوؤں کو دیکھتے ہوئے بہت دھیمے مگر پر اثر لہجے میں کہا، تم جس بزدل انسان کے لیے اپنی جان دینے چلی تھی وہ مرد کہلانے کی بھی لائق نہیں ہے کیونکہ جو مرد اپنی محبت کی دفاع نہیں کر سکتا وہ کسی کی زندگی کا سہارا کیسے بنے گا۔ اسے عائشہ کو سمجھایا کہ دانیال نے تمہاری محبت کا فائدہ اٹھایا اور جب وقت فیصلہ کرنے کا آیا تو اس نے اپنے آرام اور اپنی دولت کو ہی ترجیح دی، جس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے کبھی تم سے سچی محبت کی ہی نہیں تھی۔
शहजाद ने उसे बताया कि अगर वो वाकई तुमसे मोहब्बत करता तो उसे पहले से मालूम होता कि उसके वालिदैन एक मिडिल क्लास लड़की को कभी कबूल नहीं करेंगे, और वो तुम्हें इस तजलील के लिए रेस्टोरेंट में कभी भी न लाता, बल्कि वो तुम्हें हाथ पकड़ थाम कर अपने बाप के सामने खड़ा हो जाता। उसे आयशा की आंखों में झांकते हुए कहा, अब रोने का वक्त खत्म हो चुका है, और अब तुम्हें ये साबित करना है कि तुम कोई मिट्टी का खिलौना नहीं हो जिसे कोई भी तोड़कर चला जाए, बल्कि तुम एक ऐसी चट्टान हो जिससे टकरा कर दानियल का गुरूर पाश पाश हो जाएगा। शायगर ने उसे एक अनोखा मशवरा दिया कि अगर वाकई वो बदला लेना चाहती है तो उसे उन लोगों से बुलंद मकाम पर खड़ा होना होगा, ताकि वो अपनी हकीर नजरों से उसे दोबारा न देख सके। ऐसा के दिल में उस वक्त सिर्फ इंतकाम की आग ही भड़क रही थी, और उसे शरियार की बातें किसी मसीहा के कलमात की जैसी लग रही थी, क्योंकि वो इस जिल्लत के साथ जीना नहीं चाहती थी, बल्कि वो इन सबको उनकी औकात दिखाना चाहती थी जिन्होंने उसे नीच कहा था। शहरियार ने जब आयशा की आंखों में बदले की वो तड़प देखी तो उसने बगैर किसी तमहीद के उसे अपनी जिंदगी में शामिल होने की पेशकश कर दी और कहा कि उसे इस मुकाम तक लेकर जा सकता है जहां दानियल की सोच भी नहीं पहुंच सकती। आयशा के लिए एक बहुत बड़ा झटका था कि एक बिल्कुल अजनबी शख्स जिसके बारे में वो कुछ नहीं जानती उसे इतनी बड़ी सहूलत क्यों दे रहा है। उसने शक बड़ी नजरों से शहरियार की तरफ देखा। शहरियार ने उसकी बेचैनी को भांप लिया और मुस्कुराकर कहा, तो दानियाल से कहीं ज्यादा अमीर और बासर है, और वो इसे वो तमाम खुशियां और रुतबा दे सकता है जिसका ख्वाब उसने दानियाल के साथ देखा था। आयशा ने अपनी अना को बचाते हुए कहा कि वो किसी पर बोझ नहीं बनना चाहती, और न ही दोबारा वो किसी मर्द पर अंधा एतबार करेगी। इसलिए उसने एक कड़ी शर्त रखी कि उससे सिर्फ एक मुआहदे के तहत शादी करेगी। उसे शहरियार को साफ बता दिया कि एक कॉन्ट्रैक्ट मैरिज होगी जिसका मकसद सिर्फ दानियाल के खानदान से बदला लेना और अपनी माँ के सामने अपना सर बुलंद रखना होगा। जैसे ही ये मकसद पूरा हो जाएगा वो अपने राह अलग कर देगी। आयशा ने उससे वादा मांगा था कि उसे कभी एक आम बीवी की तरह मजबूर नहीं करेगा, और ना ही इसकी मर्जी के बगैर उसकी जिंदगी में मुदाखलत करेगा। जिस पर शहरियार ने कमाल फराख्तली से सर तस्लीम खम कर लिया। उसे आयशा की इस खुददारी और इसकी हिम्मत ने मजीद मुतासर किया, और वो जानता था कि लड़की अब एक मामूली लड़की नहीं रही, बल्कि अब एक ऐसी आग बन चुकी है जो अपने रास्ते में आने वाली हर रुकावट को जलाकर राख कर देगी। अस्पताल के उस खामोश कमरे में एक ऐसा अजीबो गरीब रिश्ता तय पा गया था जिसकी बुनियाद मोहब्बत पर नहीं बल्कि बदले और वक़ार की बहाली पर थी। और आयशा ने अब अपने आंसू पूंछ कर एक नई जिंदगी की तरफ कदम बढ़ाने का फैसला कर लिया था, जहां उसकी किस्मत की भाग डोर अब उसके अपने हाथ में थी। आयशा जब अस्पताल से रुखसत होकर अपने मोहल्ले की उन तंग गलियों में पहुंची तो उसे हर दीवार से अपनी तजलील की बू आ रही थी, और उसे लग रहा था कि जैसे हर शख्स उसकी शिकस्त का तमाशा देख रहा है। घर पहुंचते ही जब उसने जुबैदा बेगम के परेशान चेहरे को देखा तो उसकी जब्त की तमाम दीवारें गिर गई। अपनी माँ के सीने से लगकर फूट फूट कर रो दी, क्योंकि उसे लग रहा था कि अपनी माँ का मान हार आई है। उसने अपनी सिसकियों के दरमियान वो तमाम जहरीली बातें और दानियाल की वो बुज़दिलाना खामोशी बयान कर दी थी जिसने उसे मौत के दरवाजे तक पहुंचा दिया था। और जुबैदा बेगम की आंखों से बहते आंसू उनकी बेटी की किस्मत पर लोहा कना थे। आयशा ने अपनी माँ को बताया कि किस तरह सेठ हाशिम ने उसे तजलील का निशाना बनाया, और किस तरह उसकी बरसों की मोहब्बत एक पल में ही धुआं होकर आ गई। मगर उसके लहजे में अब दुख के साथ एक अजीब सी सरदमेहरी भी शामिल थी जो इंतकाम की खोख से जन्म लेती है। उसने अपनी माँ से कहा कि वो अब किसी के आगे नहीं झुकेगी, और ना ही अपनी जिंदगी को किसी के रहमो करम पर छोड़ेगी, क्योंकि इसे अपनी अहमियत का अदराक हो चुका है, और वो इन सबको उनकी औकात दिखार कर रहेगी जिन्होंने इसे हकीर समझा था। जुबैदा बेगम अगरचे अपनी बेटी की इस बदले अंदाज से थोड़ी परेशान थी, मगर उसकी टूटे दिल के जख्मों की तपिश को भी महसूस कर रही थी, और खामोशी से उसे अपने सीने से छुपाए हुए उसके सुकून के लिए दुआ गो थी। अभी घर की फिजा उस सोगवार माहौल में डूबी हुई थी कि अचानक गली के बाहर एक महंगी गाड़ी के रुकने की आवाज आई, और फिर डर के वो सीधा दरवाजे पर एक भरपूर दस्तक दी गई जिससे सबको चौंका कर रख दिया। जब आयशा ने दरवाजा खुला तो सामने शहरियार को खड़ा पाया, जिसके चेहरे पर वही वक्कार और आंखों में वही अज़म था जो इसने अस्पताल में देखा था, और वो अपना वादा निभाने के लिए ऐन वक्त पर वहां पहुंच गया था। शहरियार ने जुबैदा बेगम के सामने नहायत अदब से बैठकर बगैर किसी तमहीद के अपना मदा बयान किया। वो बहुत संजीदगी से आयशा का हाथ मांगा, तो जुबैदा बेगम की हैरत की इंतहा न रही कि इतना बड़ा बिजनेसमैन
ان کی کٹیا میں خود چلتے کیوں کیسے آ گیا؟ شاعرہ نے بہت ٹھہرے ہوئے لہجے میں زبیدہ بیگم کو یقین دلایا کہ وہ عائزہ کو دنیا کی ہر خوشی اور وہ تمام عزت دے گا جس کی وہ حقدار ہے، اور اسے کبھی کسی کے سامنے سر جھکانے نہیں دے گا۔ عائزہ نے خاموشی سے شہریار کی طرف دیکھا۔ ان کی نظریں ملی تو ایک خاموش معاہدے کی تجدید ہوئی کہ رشتہ صرف ایک سماجی بندھن نہیں بلکہ ایک بڑے بدلے کی شروعات ہے جس کے لیے دونوں نے ہاتھ ملایا تھا۔ زبیدہ بیگم نے جب دیکھا کہ شہریار کی باتوں میں وہ خلوص اور ٹھہراؤ ہے جو دانیال جیسے لڑکوں میں ناپید ہوتا ہے، تو انہوں نے اپنی بیٹی کے مستقبل کی خاطر بھاری دل کے ساتھ اپنی رضامندی دے دی، کیونکہ انہیں عائزہ کی آنکھوں میں امید کی ایک نئی کرن نظر آ رہی تھی۔ نکاح کی مختصر مگر پروکار تقریب کے بعد عائزہ نے اپنے چھوٹے اور تنگ گھر کو خیر بات کیا، اور وہ شہریار کی اس عالی شان گاڑی میں بیٹھ کر ایک محل کی طرف روانہ ہو گئی جس کا اس نے خوابوں میں بھی تصور نہیں کیا تھا۔ جب وہ شہریار کے عظیم و شان بنگلے میں داخل ہوئی تو وہاں کی چمک دمک اور پرتعیش ماحول نے سے ایک لمحے کے لیے تھنگ کر دیا، مگر پھر سے دانیال کے باپ کی وہ طنزیت دھملے یاد آئے تو اس نے اپنے سر کو فخر سے اونچا کر لیا کہ آج اس طبقے کی ملکہ بن کر آئی ہے جس نے اسے دھتکارا تھا۔ شہریار نے اسے گھر کے ہر گوشے سے متعارف کروایا اور اسے بتایا کہ اس پر کسی قسم کی کوئی روک ٹوک نہیں ہوگی، کیونکہ اس گھر کی واحد مالکن ہے اور یہاں کا ہر ملازم اس کے ہر اشارے کا تابع ہوگا۔ عائزہ نے اپنی پہلی رات اس شاہانہ کمرے میں گزاری جہاں ہر چیز اس کے آرام کے لیے موجود تھی، مگر اس کے ذہن میں مسلسل وہی انتقامی منصوبے چل رہے تھے جو اسے چین سے سونے نہیں دے رہے تھے۔ اسے محسوس کیا کہ شہریار اپنے وعدے کا کتنا پکا ہے، کیونکہ اس نے اسے ایک بیوی کی تمام سہولیات تو دی مگر اس کی پرائیویسی اور اس کے جذبات کا پورا احترام کیا اور کبھی بھی اس پر اپنی مرضی مسلط نہیں کی۔ وہ اب اس کی ریشمی پردوں اور قیمتی صوفوں کے درمیان بیٹھ کر اپنی اگلی چالوں کے بارے میں سوچنے لگی تھی، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ اس کا اصل سفر تو اب شروع ہوا ہے، جہاں اسے دانیال اور اس کی متکبرانہ باپ کو یہ بتانا تھا کہ ایک غریب لڑکی جب اپنی اوقات بدلنے پر آتی ہے تو کتنا بڑا طوفان اپنے ساتھ لا سکتی ہے۔ شہریار کے اس عالیشان بنگلے میں رہتے اب عائزہ کو کئی مہینے گزر چکے تھے، اور ان گزرتے مہینوں نے اس کی شخصیت میں ایک ایسی تبدیلی پیدا کرتی تھی جس کا اس نے کبھی بھی سوچا تک نہیں تھا۔ شہریار کا رویہ اس کے ساتھ دن بدن مخلصانہ اور ہمدردانہ ہوتا جا رہا تھا، اور وہ اس کی ہر چھوٹی بڑی ضرورت کا اس طرح خیال رکھتا جیسے اس کے لیے کائنات سے سب سے قیمتی ہستی ہو۔ عائزہ اکثر راتوں کو اکیلے بیٹھ کر اپنے ماضی اور حال کا موازنہ کرتی تو اسے دانیال کی وہ بزدلی یاد آتی جس نے اسے ایک پل میں بے سہارا کر دیا تھا، اور پھر شہریار کے اس مضبوط سہارے کو دیکھتی جس نے اسے غریبی میں تھاما تھا اور اسے ایک باوقار مقام عطا کیا تھا۔ اس شاہانہ طرز زندگی میں اسے اب اپنی پرانی محرومیاں ایک بھولا ہوا ایک خواب لگتی تھی، کیونکہ اسے اب اپنی پسند کا لباس پہننے، اپنی مرضی کا کھانا کھانے کے لیے کسی کی طرف دیکھنا نہیں پڑتا تھا، بلکہ ہر چیز اس کے ایک اشارے سے اس کے سامنے موجود ہوتی تھی۔ شیار نے کبھی اس سے کبھی ایسا سوال نہیں کیا جس سے عائزہ کو اپنی اوقات کا احساس ہو، بلکہ اس نے اسے ہمیشہ ایک ایسی ملکہ کی طرح رکھا جس کی ہر بات حرف آخر ہوتی تھی، اور یہی وہ عزت تھی جس نے عائزہ کے دل میں شہریار کے لیے محبت کے بیج بونا شروع کر دیے تھے۔ عائزہ کو اب اس بات کا مکمل احساس ہو چکا تھا کہ محبت صرف کسی کے ساتھ خواب دیکھنا نہیں ہوتی، بلکہ اصل محبت وہ ہوتی ہے جو مشکل وقت میں ڈھال بن کر سامنے کھڑی ہو جائے، اور شہریار اس کے لیے وہی ڈھال ثابت ہوا تھا۔ ایک دن جب وہ دونوں ڈنر کی میز پر بیٹھے تھے تو شہریار نے بہت سنجیدگی سے عائزہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا تھا کہ وہ چاہتا ہے کہ عائزہ اپنے ایک الگ پہچان بنائے، وہ کسی پر انحصار کرنے کی بجائے خود کو انڈیپینڈنٹ عورت کے طور پر منوائے۔ شہریار نے اسے مشورہ دیا کہ اگر وہ چاہے تو اسے ایک نیا بزنس کھول کر دے سکتا ہے تاکہ وہ مالی طور پر اپنی اتنی مضبوط ہو جائے کہ کل کو اسے کسی کی محتاجی نہ رہے اور اپنی قابلیت کے بلبوتے پر دنیا کا سامنا کر سکے۔ عائزہ اس کی اس بیلوس پیشکش پر دنگ لگی، کیونکہ اسے لگا کہ شہریار شاید اسے صرف ایک معاہدے کی حد تک ہی محدود رکھنا چاہتا ہے، مگر وہ تو اسے مکمل اور کامیاب انسان بنانا چاہ رہا تھا۔ شہریار نے اپنی ذاتی پیسوں سے عائزہ کے لیے ایک بڑا گورنمنٹس بزنس شروع کروایا اور اسے ہر وہ سہولت فراہم کی جو ایک کامیاب کاروباری خاتون کے لیے ضروری ہوتی ہے، جس نے عائزہ کے اندر ایک نیا عزم اور ولولہ پیدا کر دیا۔
عائزہ نے دن رات محنت کی اور بہت جلد اس نے بزنس کی دنیا میں اپنی ایک الگ پہچان بنا لی، جہاں اب لوگ اس کی دولت کی وجہ سے نہیں بلکہ اس کی ذہانت اور اس کی کام کی وجہ سے اسے جانتے تھے۔ جیسے جیسے وہ کامیابی کی سیڑھیاں چڑھتی گئی، ویسے ویسے اس کے دل سے دانیال کی یادیں دھندلی ہوتی گئی، کیونکہ اسے اب احساس ہو رہا تھا کہ دانیال سے محبت محض ایک بچپنا تھا، جبکہ شہریار کا ساتھ ایک حقیقی اور پائیدار رشتہ تھا جس نے اسے زندگی کے اصل معنی سکھائے تھے۔ عائزہ نے اپنی محنت سے یہ ثابت کر دیا کہ وہ کسی سے کم نہیں ہے، اور اس کے پاس وہ سب کچھ تھا جس کے لیے کو بھی ترستی تھی، لیکن اب اسے ان چیزوں کی اہمیت کے لیے پہلے جیسی اس کی نہیں رہی تھی، کیونکہ اس سے کہیں بڑھ کر شہریار کی محبت کی اس کے نزدیک قدر تھی۔ کچھ وقت اور گزرا اور عائزہ کا بزنس اب شہر کے بڑے ناموں میں سے الگ سے شمار ہونے لگا۔ وہ اب ایک ایسی پر اعتماد خاتون بن چکی تھی جسے اپنی زندگی کے فیصلے کرنے کے لیے کسی دوسرے کی منظوری کی بھی ضرورت نہیں تھی۔ اسے اپنی کمپنی کو بہت ہی مختصر عرصے میں ایک مستحق مقام تک پہنچا دیا تھا، اور اب اس کے پاس وہ تمام مالی وسائل بھی موجود تھے جسے کامیاب بزنس وومن بناتے تھے، اور اس کی شہرت دور دور تک پھیل چکی تھی۔ ایک شام جب وہ اپنے دفتر سے واپس آئی تو اسے شہریار کو اکیلے بیٹھے ہوئے پایا، اور اس کے دل میں ایک دم سے ہی خواہش بیدار ہوئی کہ وہ اس تمام مصنوعی معاہدے کو ختم کر کے اس رشتے کو اب ایک سچا نام دے دے۔ وہ شہریار کے پاس گئی اور بہت دھیمے لہجے میں اس سے کہا کہ اس کانٹریکٹ کو اب ہمیشہ کے لیے ختم کرنا چاہتی ہے، کیونکہ وہ اس گھر اور اس رشتے کو ایک معاہدے کے طور پر نہیں بلکہ اپنی محبت کے طور پر دیکھنا چاہتی ہے۔ عائشہ کی آواز میں ایک ایسی سچائی اور تڑپ تھی جسے شہریار کے دل کو چھو لیا، اور اسے احساس ہوا کہ اس کا صبر، اس کی بے لوث محبت رنگ لا چکی ہے۔ وہ اب ایک دوسرے کے لیے اجنبی نہیں رہے۔ شہریار جو پہلے اس کی محبت میں مبتلا تھا، عائزہ کی یہ بات سن کر نہال ہو گیا، اور اس کی آنکھوں میں آنسو، خوشی کے آنسو آ گئے، کیونکہ اس نے ہمیشہ سے یہی تو چاہا تھا کہ عائزہ اسے دل سے قبول کرے اور اس کی زندگی کا مستقل حصہ بن جائے۔ ان دونوں نے اس شام سے عہد کیا کہ وہ بھی ایک دوسرے کی زندگی ایک دوسرے کے ساتھ سچی محبت اور احترام کے ساتھ گزاریں گے، اور ماضی کے ان تمام زخموں کو ہمیشہ کے لیے بھلا دیں گے جنہوں نے کبھی اسے توڑنے کی کوشش کی۔ عائشہ کو محسوس ہو رہا تھا کہ اس کا بدلہ مکمل ہونے کے قریب ہے، کیونکہ اس نے نہ صرف اپنی زندگی کو سنوار لیا تھا بلکہ اس نے ایک ایسا سچا ساتھی بھی پا لیا تھا جو ہر حال میں اس کے ساتھ کھڑا رہا تھا۔ دانیال کی یاد اب اسے ایک تکلیف نہیں دیتی تھی بلکہ وہ اس کے لیے ایک سبق بن چکی تھی جس نے اسے شہریار جیسے مخلص انسان تک پہنچنے کا راستہ دکھایا تھا، اور اپنی اس نئی زندگی پر خدا کا لاکھ بار شکر ادا کر رہی تھی۔ اس کے چہرے پر اب وہ پرانی پریشانی نہیں بلکہ ایک ایسا اطمینان تھا جو صرف اپنی محنت اور سچی محبت کے مل جانے سے ہی حاصل ہوتا تھا۔ وہ اب ایک مکمل عورت تھی۔ وقت بڑی تیزی سے اپنی چال چلتا رہا، اور کچھ ماہ کے اس مسلسل سفر نے عائزہ کو شہر کی معروف ترین کاروباری شخصیت بنا دیا، جہاں پہ سے بڑے بڑے سرمایہ کار اس سے ملنے کے لیے ہفتوں پہلے وقت مانگتے تھے۔ عائزہ کی زندگی میں اب وہ سکون اور اطمینان آ چکا تھا جس نے اسے کبھی تشنہ نبی کے عالم میں تمنا کی تھی، اور شہریار کی بے لوث محبت نے اس کی ماضی کے تمام زخموں کو اس طرح بھر دیا تھا کہ وہ دانیال کا نام سن کر بھی کوئی تکلیف یا کسک محسوس نہیں کرتی تھی۔ دوسری طرف سیٹھ ہاشم کا تکبر اب اس کے لیے اپنی ہی پیروں کی زنجیر بنتا جا رہا تھا، کیونکہ ان کی غلط کاروباری پالیسیوں اور ضرورت سے زیادہ شاہانہ اخراجات نے ان کے بزنس کو دیوالیہ ہونے کے دہانے پر لا کھڑا کیا تھا۔ مارکیٹ میں شہریار کی مضبوط ساکھ، عائزہ کی انتھک محنت نے دانیال کے خاندان کو ہر محاذ سے عبرتناک شکست دی تھی، اور اب حالات یہ تھے کہ ان کے پاس اب پرانے ملازمین کی تنخواہیں ادا کرنے کے لیے بھی پیسے نہیں بچتے تھے۔ دانیال جو کبھی اپنی دولت کے نشے میں چور ہو کر عائزہ کو حقیر سمجھتا تھا، اب اپنے ہی گھر میں ایک قیدی کی طرح زندگی گزار رہا تھا، جہاں روزانہ قرضداروں کے فون اور باپ کی جلی کٹی باتوں نے اس کا جینا محال کر دیا تھا۔ عائزہ کو جب ان کے حالات کی خبر ملی تو اسے قدرت کے قابل انصاف پر شدید حیرت ہوئی کہ کس طرح اس نے ایک مغرور باپ اور بزدل بیٹے کو ان کی اوقات دکھاتی تھی، مگر اس کے دل میں اب کسی کے لیے کوئی کینہ یا بدلہ لینے کی ذاتی خواہش باقی نہیں رہی تھی، بلکہ وہ صرف اپنی نئی خوشحال زندگی میں مگن رہنا چاہتی تھی۔ شہریار اور عائزہ کا رشتہ محض ایک
मुआयदा नहीं रहा था, बल्कि वो दोनों एक दूसरे के लिए लाजिम और मलज़ूम बन चुके थे, और उनके घर की रौनक के हर गुजरते दिन के साथ बढ़ती जा रही थी, जिसने आयज़ा को मुकम्मल तौर पर एक नई और ताकतवर औरत बना दिया था। एक सर्द सुबह जब आयज़ा ने अपने शानदार दफ्तर में बैठी अहम फाइलों का जायज़ा ले रही थी, तो उसकी सेक्रेटरी ने उसे इत्तला दी कि कोई शख्स उनसे मिलने के लिए बाहर बजित है और वो अपना नाम बताने से मुसलसल कतरा रहा है। आयशा ने जब उसे अंदर बुलाने का इशारा किया तो दफ्तर का भारी दरवाजा खुला और सामने दानियाल को खड़ा देख उसके हाथ में पकड़ा कलम एक लम्हे के लिए रुक गया, मगर उसके चेहरे पर कोई खास हैरत या परेशानी नहीं आई। दानियाल का हुलिया पहले जैसा नफीस नहीं रहा था, बल्कि उसके चेहरे पर छाई हुई जर्दी, बिखरे हुए बाल, आंखों की वहशत साफ बता रही थी कि वो किस कदर घुटन और जिल्लत अमेज दौर से गुजर रहा है, और वो अपनी नजरें आयजा की वकार से मिलाने की हिम्मत नहीं कर पा रहा। वो एक भिखारी की तरह आयजा की मेज के सामने आकर खड़ा हो गया, और वो बहुत गिड़गिड़ाते लहजे में अपनी कंपनी को बचाने के लिए उससे माली मदद की भीख मांगने लगा, जिस पर आयजा को वो शाम याद आ गई जब उसने उस तरह दानियाल से अपनी मोहब्बत और रफाकत की भीख मांगी थी, मगर उसने उसे तनहा छोड़ दिया था। दानियाल ने बहुत शर्मिंदगी के साथ एतराफ़ किया कि उसे अपनी बुज़दिली और अपने बाप के तकब्बुर पर शदीद नदामत है, और वो समझ चुका है कि उसने कितने बड़े हीरे को ठुकरा दिया था, मगर अब उसके पास पछतावे के आंसू के सिवा कुछ नहीं बचा। आयशा ने बेरुखी से उसे अपने सामने खड़े तमाशा बनते देखा। उसे महसूस हुआ कि आज उसका वो तमाम दर्द और तजलील हमेशा के लिए ख़त्म हो गई है, जो उसने बरसों अपने सीने पर बोझ बनाकर छुपा रखी थी। मगर आज इस इंसाफ के तराजू ने उसके हक में झुक चुकी थी। उसे दानियाल को मुखातिब करते बहुत ठहरे हुए और बावकार लहजे में कहा कि वक्त जैसे बदलता है ना, तो इंसान के औकात, उसका झूठा गुरूर दोनों ही खाक में मिला देता है। और आज उसे ये देखकर कोई दुख नहीं हो रहा कि उस अबरतनाक हाल में पहुंच चुका है, क्योंकि ये सब उसके अपने किए का नतीजा है। दानियाल ने जब देखा कि आयशा के दिल में अब उसके लिए कोई हमदर्दी या पुरानी मोहब्बत बाकी नहीं है, तो अपने आंसू पूंछता खामोशी से उसके दफ्तर से बाहर निकल गया, जैसे वो उसकी नई और कामयाब दुनिया का हिस्सा बनने के लायक ही ना हो। दानियल जब आयशा के दफ्तर से बाहर निकला तो उसके कदमों में इतनी सख्त भी नहीं थी कि वो अपना बोझ भी उठा सके, क्योंकि आज उसकी मर्दानगी, उसके खानदान का नाम नहाद वक़ार मुकम्मल तौर पर मिट्टी में मिल चुका था। वो राहदारियों से गुजरते उन मुलाजमीन की नज़रों से बचने की कोशिश कर रहा था जो कभी उसके इशारों पर नाचने वाले तबके से ताल्लुक़ रखते थे, मगर आज वही लोग उसे एक नाकाम और शिकस्त खोरदा इंसान की तरह देख रहे थे। वो जैसे ही इस आलिशान इमारत से बाहर निकला तो उसे सामने लगी बड़ी तख्ती पर आयशा का नाम चमकता हुआ नजर आया, जिसने उसे ये एहसास दिलाया कि जिस लड़की को उसके बाप ने 2 टके का कहकर दुत्कारा था, आज वही लड़की इस शहर की किस्मत दिख रही है, जबकि वो खुद अपनी हस्ती बचाने के लिए दर बदर हो रहा है। वो बोझल दिल के साथ अपने उस घर पहुंचा जहाँ कभी खुशियों का राज था, मगर अब वहां सिर्फ वीरानी और उदासी का ही पहरा था, क्योंकि बैंक अकाउंट्स और कर्जेदारों की धमकियां उनकी जिंदगी का हिस्सा बन चुकी थी। सेठ हाशिम, जो कभी गरूर से सर उठाकर चलते थे, अब अपने कमरे के कोने में दुबके बैठे माजी की गलतियों पर पछता रहे थे, मगर उनकी अना अब भी उन्हें आयशा से माफ़ी मांगने की इजाज़त नहीं दे रही थी। दानियल ने जब अपने बाप को बताया कि आयशा ने उसे पहचानने से भी इनकार कर दिया और किसी किस्म की रायत देने से भी साफ मना कर दिया, तो सेठ हाशिम की आंखों में पहली बार अपनी इबरत का खौफ नजर आया। उन्हें एहसास हो गया कि उन्होंने जिस गरीब लड़की के दिल को रोंदा था, आज कुदरत ने उसी के हाथों उनकी सल्तनत को रेजा रेजा कर दिया, और यही वो मकाफाती अमल था जिससे बचना उनके लिए नामुमकिन था। दानियल को वो पल याद आ रहा था जब उसने आयशा का हाथ छोड़कर अपने बाप के पीछे चलने का फैसला किया था, और उसे लग रहा था कि उसकी जिंदगी का हर दुख एक लम्हे के लिए बुजदिली का नतीजा है, जिसे वो कभी नहीं बदल सकेगा। वो अपनी इस बर्बादी का तमाशा खामोशी से देखने पर मजबूर था, क्योंकि उसने मोहब्बत के नाम पर एक ऐसी रूह को जख्मी किया था जिसकी दुआ अब उसके हक में कभी कबूल नहीं हो सकती थी। वो हमेशा के लिए अपनी ही नजरों में जैसे गिर गया था। आयशा जब शाम ढले अपने घर पहुंची तो उसके चेहरे पर एक ऐसी पुरसुकून मुस्कुराहट थी जो बरसों की अजियत के बाद पहली बार मुकम्मल तौर पर नमो पजीर हुई थी, क्योंकि उसने आज अपनी जिंदगी के सबसे बड़े बोझ को अपने दिल से उतार फेंका था। शहरियार उसे देखकर मुस्कुराया और उसके करीब आकर बहुत प्यार से उसका हाल पूछा,
तो आयशा ने उसका हाथ थाम कर बड़ी ममनूनियत से उसकी आंखों में झांका, जिसमें उसके लिए बेपनाह इज्जत और मोहब्बत छुपी हुई थी। उसे शहरयार को बताया कि उसे अब एहसास हुआ है कि दानियल से उसकी मोहब्बत महज एक बचपना और नापुख्ता जज्बा था, जो हालात की पहली ठोकर से बिखर गया था। मगर शहरयार ने उसे उस वक्त संभाला जब उसके पास जीने की कोई वजह बाकी नहीं थी। आयशा ने बहुत जज्बाती अंदाज में शहरयार से कहा कि दानियल ने उसे इस वक्त छोड़ा था जब वो गरीब था और उसके पास देने को कुछ नहीं था, जबकि शहरयार ने उसे उस वक्त अपनाया जब वो खुद को मिट्टी समझ रही थी और उसे वो मकाम दिया जो उसकी वहमो गुमान में भी नहीं था। जुबैदा बेगम भी अपनी बेटी की ये कामयाबी और खुशहाली देखकर निहाल थी, और वो हर वक्त शहरयार की दराजी उम्र की दुआएं मांगती थी, क्योंकि उसने उनकी बेटी के उजड़े हुए सुहाग को दोबारा आबाद किया था, उन्हें मुआशरे में सर उठाकर जीने का हौसला दिया था। आयशा का बिजनेस अब नई बुलंदियों को छू रहा था और उसकी कामयाबी की दास्तानें अब हर जुबान पर थी, मगर उसके लिए असल कामयाबी वो सुकून था जो उसे शहरयार की बाहों में महसूस होता था, जहां वो उसे किसी कॉन्ट्रैक्ट या मुआहदे की जरूरत नहीं थी। उसे अपने माजी के तमाम अंधेरों को हमेशा के लिए खैराबाद कह दिया था और वो अपनी जिंदगी के हर लम्हे को शहरयार की मुखलिसाना रफाकत में गुजारने के लिए पुरअज़्म थी, क्योंकि उसे सच्ची मोहब्बत का असल मफ़हूम अब समझ में आया था। दानियल और उसका बाप अब उसके लिए किस्सा पारीना बन चुके थे, जिनकी याद उसे कभी कभी सिर्फ ये याद दिलाने के लिए आती थी कि इंसान को कभी अपनी औकात और दूसरों के जज्बात का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। आयशा और शहरयार की ये खूबसूरत जोड़ी अब एक ऐसी मिसाल बन चुकी थी जहां मोहब्बत, एहतराम और एक दूसरे का सहारा बनना ही जिंदगी का असल हासिल होता है। और आयशा भी एक ऐसी मलका थी जिसका तख्त उसकी अपनी मेहनत, उसके शौहर की बेलोस मोहब्बत पर कायम था। कहानी का इख्तिताम इस बात की गवाही दे रहा है कि सच्ची जीत हमेशा उनकी होती है जो अपने वक़ार पर समझौता नहीं करते और जिन्हें खुदा मुश्किल वक्त में शहरयार जैसे मुखलिस साथियों से नवाज देता है।